जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं बिलाल अहमद। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान पर कातिलाना हमला करने वाला मुबैना हमला आवर नवेद आखिर कौन है? अभी तक आपने वीडियो में इब्तिदाई मालूमात देख और सुन ली होंगी क्योंकि उसकी एक वीडियो रिलीज कर दी गई है, लेकिन उसका बैकग्राउंड क्या है, मजहबी तौर पर वो किन ख्यालात का इजहार रखता है, अहले मोहल्ला उसके बारे में क्या कहते हैं, उसकी वालदा या उनके बच्चों के बारे में इब्तिदाई तफसीलात क्या हैं, वो जिस 4 मरले के घर में रिहाइश पजीर है वो किसका है, और अगर वो अभी जेर तामीर है तो कौन उसकी फंडिंग कर रहा है। एक बैनुल अक़वामी इदारे ने इस सिलसिले में पूरी इन्वेस्टिगेशन करके नवेद के घर से मुतालिक अहले मोहल्ला से जो गुफ्तगू की है उसको रिलीज किया है। क्या कहना है उस रिपोर्ट के अंदर, वो तमाम तर तफसीलात मैं आपके सामने रखता हूं, लेकिन उससे पहले आपको बता दूं कि जी परवेज इलाही ने, जो वज़ीर आला पंजाब है, उन्होंने इस बात का नोटिस लिया है कि आखिर इतने अहम केस के अंदर इब्तदाई जो बयान पुलिस ने लिया था नवेद का, उसको कैसे किस कानून के तहत जारी कर दिया गया। SHO समेत पूरे थाने का जो अमला है वो मुअत्तल है। SHO समेत तमाम पुलिस एहलकारों के जो मोबाइल फोन्स हैं वो ले लिए गए हैं। उनका फ्रांजिक होगा कि किसने उन्हें कहा कि इसकी वीडियो बनाओ और इसको पब्लिक कर दो, इसके पीछे मुहर्रिकात क्या है, किसने, आखिर वो कौन से अनासिर हैं जिन्होंने पुलिस को ये डायरेक्शन दी। अब जाहिर है कि इसके ऊपर एक इंक्वायरी होगी क्योंकि एक इंतहाई सेंसिटिव किस्म का केस है और ये तफ्तीश में असरअंदाज होने के लिए बड़ा इंपॉर्टेंट है कि वीडियो को रिलीज कर दिया गया। एन मुमकिन है कि जो असल हमलावर थे उनकी डाइवर्जन के लिए इस वीडियो को रिलीज किया गया। मैं आपको नवेद के बारे में उसका जो पूरा बैकग्राउंड है, जो एक आलमी इदारे ने उसको इन्वेस्टिगेट करके रिलीज कर दिया है, तो वो मैं आपके सामने रखता हूं। सोहादरा का मोहल्ला है मुस्लिम आबाद, उसकी जो गली है मस्जिद रजा वाली, उसमें एक 4 मरले का एक घर है जो अंदर और बाहर से अभी प्लस्टर नहीं हुआ। उसकी जो सीमेंट है महज उसकी चुनाई हुई है। इसका मतलब यह है कि वो जेरे तामीर एक 4 मरले का घर है, या पैसों की वजह से वो मजीद तामीरात का हिस्सा नहीं बन सका, या उस पर मजीद अभी तामीरात चल रही हैं। इस घर में 2 नन्हे बेटे हैं, उसके बच्चे हैं, बूढ़ी वालदा है और उसकी अहलिया रिहाइश पजीर है नवेद की। और इसके बारे में जो और मजीद जो तफसीलात हैं मैं आपको ये बताऊं तो ये कहा जाता है कि जी इसका अभी तक मुकदमा दर्ज नहीं किया। क्यों नहीं किया? जाहिर है आपके इल्म में है कि वजीर आला पंजाब ने जो नोटिस लिया है उसके ऊपर एक इंक्वायरी चल रही है, और यह कहा गया कि नवेद को चंद लोगों ने जो पकड़कर एलीट फोर्स के हवाले किया तो उसको मकामी थाने ले जाया गया। नवेद अहमद ज्यादातर खामोश रहता था। क्यों वो खामोश रहता था उस बारे में रिपोर्ट क्या कहती है वो बताते हैं कि जी सोहादरा दरियाए चनाब के किनारे पर आबाद है। ये गुंजान आबादी का कस्बा है। ख्याल है कि इस कस्बे में करीब ही खानदान में से कम एक फर्द मुल्क से बाहर रोजगार की खातिर मुकीम है। नवेद अहमद का बड़ा बेटा लगभग 1.5 साल का है, जबकि छोटा बेटा महज 10 दिन पहले हुआ था। बहुत ही इंपॉर्टेंट किस्म की बात है। ये जिस घर में रिहाइश पजीर हैं वो उनकी वालदा के विरासती घर का हिस्सा है जो नवेद के हिस्से में आया है। मकामी सहाफी अकील अहमद लोधी ने जो इंटरनेशनल इदारे को बताया है कि मुलजिम ने अपने भाइयों को हिस्सा देकर ये घर अपने पास रख लिया था। मजीद क्या मालूमात हैं? नवेद अहमद के वालिद मोहम्मद बशीर की लगभग 15 साल पहले वफात हुई। नवेद अहमद अराई फैमिली से ताल्लुक रखता है। उसके वालिद नलके लगाने यानी कि बोरिंग और कबाड़िए का काम करते थे। उनके बाकी भाई भी उनके वालिद का छोटा हुआ जो काम है वो उसको कंटिन्यू यानी कि नलके लगाने, प्लम्बरिंग जिसे कहते हैं बोरिंग, उसका काम करते हैं। चूंकि ये एक बोरिंग का काम है तो अब उसके लिए नई दौरे जदीद की जो मशीनरी है उसका काम किया जाता है। नवेद अहमद के बारे में बताया गया है कि वो 4-3.5 साल कबल सऊदी अरब में मेहनत मजदूरी करता रहा और चंद माह पहले ही पाकिस्तान वापस लौटा है। एक हमसाया है अब्दुल्ला, उससे इस इंटेरोगेशन के दौरान, तहकीकात के दौरान जब बात की गई है तो उसने ये बताया कि ये 4 या 3.5 साल पहले या 4.5 साल पहले सऊदी अरब में मुकीम रहा और वहां मेहनत मजदूरी के बाद वापस आया। वापस आकर अभी ये कोई काम नहीं कर रहा था।
یا پیسے لے کر آیا تھا یا اس کو مزدوری نہیں مل رہی تھی، اس بارے میں کیا معلومات ہیں؟ البتہ اپنے بھائی کے ساتھ بورنگ کے کام پر یہ ہاتھ ضرور بٹھاتا رہا، لیکن اپنا کوئی کام ابھی جب سے یہ سعودی عرب سے چند ماہ پہلے واپس آیا ہے تو اس نے شروع نہیں کیا۔ اچھا، اس کے بارے میں عبداللہ نے یہ بتایا ہے کہ نوید احمد سنی بریلوی مسلک سے تعلق رکھتا ہے، کبھی کبھار مسجد میں نماز پڑھتا ہوا پایا جاتا تھا، لیکن اس کا قطعاً مطلب اس طرف نہیں ہے کہ اگر مسلک سے تعلق ہے تو اس کا کوئی بیک گراؤنڈ وہ والا ہو۔ جبکہ جو خالد مجید ہیں ان کا یہ کہنا ہے کہ فیملی مذہبی بالکل نہیں ہے۔ اگر وہ فیملی مذہبی نہیں ہے تو اس کا جو بیان آیا ہے وہ تو یوں لگ رہا ہے کہ جیسے اس نے مذہبی ایشو کے اوپر عمران خان کو قتل کیا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ میں نے کبھی اس کو باقاعدہ طور پر نمازیں پڑھتے ہوئے نہیں دیکھا، یہ عام سا روایتی مذہبی گھرانہ ہے، یعنی کہ کوئی شدت پسند والا معاملہ نہیں ہے جی اس کے پیچھے۔ خالد مجید نے کہا کہ جب میں نے سنا کہ اس نے فائرنگ کی ہے تو میں حیران رہ گیا، کیونکہ یہ تو کسی کو تھپڑ تک مارنے والا بندہ دکھائی نہیں دیتا تھا۔ بہت ہی امپورٹنٹ معاملہ ہے جی، اور یہ جو پی ٹی آئی بھی کہہ رہی ہے کہ یہ کورنگ آدمی ہے، اس کو رخ بدلنے کے لیے استعمال کیا گیا ہے۔ اس کے بارے میں جو اہل محلہ ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ تھپڑ مارتا وہ بھی کبھی دکھائی نہیں دیا، تو اس نے کلاشنکوف سے پاکستان تحریک انصاف کے سربراہ عمران خان پر فائرنگ کر دی ہے۔ ایک اور ہمسایہ ہے جس کا نام ہے محمد اشرف، جب ان سے یہ پوچھا کہ یہ جو نوید ہے اس کا بیک گراؤنڈ لڑنے جھگڑنے والا کیا ہے، تو اس نے کیا بتایا ہے؟ اس نے کہا کہ علاقے میں لڑنے جھگڑنے کی شہرت تو رکھتا تھا، لیکن ان کا کہنا تھا کہ ایسا کچھ نہیں دیکھا ہم نے کہ وہ لڑنے جھگڑنے والا یا تشدد والا آدمی ہو، کبھی کسی سے لڑتے جھگڑتے نہیں دیکھا، جب بھی دیکھا تو مزدوری کرتے یا گھر میں دیکھا ہے، اس کے علاوہ اس کی کوئی بھی کسی قسم کی مصروفیت ہم نے نہیں دیکھی۔ ایک اور پڑوسی ہے، اس نے نام نہ بتانے کی شرط پر بتایا کہ اس کا مذہبی رجحان ایک خاص جماعت کی طرف محسوس ہوتا تھا، مقامی مسجد میں مذہبی تقریبات میں شرکت کرتا رہتا تھا۔ ایک اور رہائشی ہیں، ان کا نام ہے جی بابر حسین، انہوں نے بتایا کہ مجھے علم نہیں کہ اس کا تعلق کسی سیاسی یا مذہبی جماعت سے ہے، یہ ایک عام سا بندہ تھا، آتے جاتے اس سے سلام دعا ہوا کرتی تھی، سلام دعا سے زیادہ یہ کوئی بات چیت نہیں کرتا تھا، عام سا بندہ تھا، عام سے بندوں کے ساتھ زیادہ تر اٹھنا بیٹھنا تھا۔ اب کیا جمعرات کو یا بدھ کو کوئی مشکوک سرگرمی ہوئی؟ اس سلسلے میں اہل محلہ کیا کہتے ہیں؟ تو ان سے جب یہ سوالات کیے گئے تو انہوں نے کہا کہ آج یا گزشتہ کل کسی نے ملزم کو عمران خان کے خلاف بات کرتے ہوئے سنا یا کسی ایسی سرگرمی دیکھا جو معمول سے ہٹ کر ہو، مشکوک ہو، تو تمام نے یہ کہا کہ آج تک انہوں نے عمران خان سے متعلق اس کے جذبات کو نہیں دیکھا، مشکوک سرگرمی نہیں دیکھی، کوئی ایسی گفتگو نہیں دیکھی، لیکن اس کے بعد اس نے کیسے یہ فائرنگ کی، اور وہ بیان وہ دے رہا ہے کہ جو شاید میرے خیال سے مذہبی شدت پسند ہو یا بہت زیادہ کوئی جذباتی آدمی ہو یا جیکٹ ہو، اس طرح کی چیزیں، وہ کہتے ہیں کہ بالکل ایسی کوئی چیز ان کی نظر میں نہیں ہے۔ اہل محلہ بھی حیران اور پریشان ہیں کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے۔ یہ بڑا ہی امپورٹنٹ معاملہ ہو گیا ہے۔ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ ویسے ہی قاسم سوری کل لگے رہے تھے، یہ کورنگ آدمی ہے، سٹوری کو ڈائیورٹ کرنے کے لیے اس کا استعمال کیا گیا۔ اس کے پیچھے کون ہے؟ ظاہر ہے کہ جب تحقیقات ہوں گی، جے آئی ٹی بن چکی ہے، تمام تر تفصیلات سامنے آ سکیں گی۔ اس سلسلے میں آپ کیا سمجھتے ہیں؟ ان کے اہل محلہ کے ان خیالات اور اظہار کے بعد معاملہ کیا ہے؟ کیا واقعی نوید کو استعمال کیا گیا، نوید کو کاؤنسلنگ کر کے، اور اصل ٹارگیٹ جو حاصل کرنے والے لوگ تھے وہ کوئی اور تھے؟ کیا کہنا ہے آپ کا؟ نیچے دیے گئے کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ ایک نئے ولاگ کے ساتھ جلد ملیں گے، لیکن جانے سے پہلے ایک ریکویسٹ ہے کہ اگر آپ نے کرنٹ افیئرز ود بلال اور نئی کھوج کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو براہ کرم سبسکرائب، ویڈیو کو شیئر، لائک اور بیل آئیکن کو لازم پریس کیجیے گا۔ خدا حافظ۔